मेरी शादी हुई तो मैं बहुत खुश थी, क्योंकि मेरा शौहर मुझसे हकीकी मोहब्बत करता था। मेरे रिश्ते के लिए इन्होंने लाख जतन किए थे, और जब मैंने हाँ की तो इन्होंने बेपनाह खुशी मनाई थी। मुझे अपने शौहर के ख़ानदान से कोई मसला नहीं था। उनकी मोहब्बत देखते हुए मैंने सोच लिया था कि अब बस उनसे शादी करने के बारे में ही सोचूंगी, उनके ख़ानदान को खातिर में नहीं लाऊंगी। ऐसा इसलिए बताती चलूँ कि मेरे ससुराल के बारे में अजीबोगरीब बातें मशहूर थीं, जबकि मेरी सास भी अजीब सी थी। अजीब से मुराद कि उनकी शक्ल सूरत देखकर इंसान को डर लगने लगता था, शायद इसलिए कि ये लोग ख़ानदानी मुर्दों से मुंसलिक थे। मेरी सास ने भी मुझसे यही बात कही थी। जब मैंने उनसे देवर के मुतालिक सवाल किया कि आया मेरा देवर बीमार है या नहीं, तो सास ने हंसकर कहा, बेटी, तुम्हें मेरे बेटे के चेहरे को देखकर लगता होगा कि ये बीमार है, शायद कि इसे टीबी का मर्ज़ है, लेकिन ऐसा नहीं है बेटी। इसका रंग फितरी तौर ऐसा है, और इसकी भी एक और वजह है। हम लोग दरअसल मुर्दों के काम से मुंसलिक रहे हैं। मेरा बेटा मुर्दों को नहलाता है, गुस्ल दिलाता है, और तुम्हें मालूम नहीं कि जो भी इंसान कब्र पर या फिर मुर्दों के साथ ज़्यादा वक्त गुजारे, उसके चेहरे की मासूमियत चली जाती है। वो अजीब सा हो जाता है, उसका रंग फीका पड़ जाता है, चेहरे पर वहशत आती है। जो ज़िंदगी के करीब हो उसके चेहरे पर बहार, और जो मौत के करीब हो उसका चेहरा खिज़ां ज़दा लगता है। बेटी, हमें तो खुदा जाने कब बुलावा आ जाए और हम भी इस दुनिया से चले जाएं। रोज़ मुर्दों को दफनाते हैं तो रोज़ यही सोचते हैं कि ना जाने अपनी मौत कब वाक़ई हो जाए। अपनी सास की इतनी लंबी तकरीर सुनकर मेरा भी दिल कांप उठा। मैं अपनी मौत के बारे में सोचने लगी, तभी मेरा देवर कमरे में दाखिल हुआ। आज उसकी सूरत और भी ज़्यादा वहशतज़दा थी। उसे देखकर लगता था कि वो कोई मुर्दे को नहलाने वाला नहीं, बल्कि एक जल्लाद है, जिसके चेहरे पर सफ़ाकी ही सफ़ाकी लिखी थी। उसे देखकर मैंने अपना चेहरा फेर लिया, मगर वो दूसरी सम से मेरे सामने आकर बैठा और बोला, भाभी, हमसे भी सलाम कर लो, इतने गिरे पड़े भी नहीं हैं हम। उसकी लच्छेदार बातें सुनकर मेरा दिल चाहा कि मैं उठकर यहाँ से चली जाऊँ, मगर शायद माएँ हमेशा अपने बेटों का गलत साथ देती हैं। कहने लगी कि नहीं, तुम ऐसा मत करो, मेरा बेटा बहुत अच्छा है, इसके साथ बैठकर दो चार बातें ही कर लो। अपनी सास की बात सुनकर मुझे अजीब लगा था, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मैं इस लफंगे इंसान से बात करूं, किसने लंबे लंबे बाल अपने माथे तक ला रखे थे और चेहरे से भी बदबू टपक रही थी। मुझे तो इससे हरगिज़ कोई बात ना करनी थी, पर सास के इसरार पर मैं वहीं बैठ गई। तब मेरे देवर ने मुझे हैरत भी हुई और खौफ भी महसूस हुआ। भाभी, आपको पता है, मेरी एक ख़ास खूबी है जिसकी वजह से लोग अपने मुर्दों को नहलाने मेरे पास ही लाते हैं। मेरे देवर ने संजीदा लहजे में कहा, तुम्हारे पास क्या खूबी है? मैंने बेजारी से पूछा। खूबी ऐसी है कि आप भी अशश कर उठेंगी। आखिर बता ही दो अब, मैंने तजस्सुस से पूछा था। बस वो तो मैं तब बताऊंगा जब आपका कोई करीबी अजीज़ इस दुनिया से चला जाएगा। उसकी बात पर मैं चौंक पड़ी। ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? खुदा ना करे कि किसी को कुछ हो, अल्लाह करे कि सब सलामत रहें। मुझे ऐसी बातें बिल्कुल पसंद नहीं हैं। मेरी बात सुनकर मेरा देवर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। अरे भाभी, मौत तो रोज़ की बात है, हर रोज़ कोई न कोई मरता है। अब अगर आपका भाई, बाप या शौहर मर जाए तो ये कोई बड़ी बात नहीं। अपने देवर की ये बात सुनकर मुझे गुस्सा आ गया। तुम कैसे इंसान हो जो मेरे रिश्तेदारों की मौत की दवा कर रहे हो? मैं दुआ नहीं कर रहा भाभी, उसने मेरी दुरुस्तगी करते हुए कहा। बस मैं तो कह रहा हूँ कि अगर आपके ख़ानदान में कोई फौतगी हो तो आप नहलाने के लिए मुझे बुलाइएगा और फिर देखिएगा कि क्या जादू होता है। उसकी बात सुनकर मैंने नासमझी में सर हिला दिया। इतने में मेरी सास आ गई। मेरा घबराया हुआ चेहरा देखकर देवर से कहने लगी, बेटा, इस तरह भाभी को डराओ तो मत, वो इस ख़ानदान में नई आई है, आहिस्ता आहिस्ता इन चीज़ों की आदी हो जाएगी, पर फ़िलहाल ये बातें इसके लिए बहुत नई हैं। मेरी बातें सुनकर मेरे देवर को भी शायद लगने लगा था कि मैं इस माहौल की आदी नहीं हूँ, तभी वो उठकर वहाँ से चला गया। पर मेरा दिल कांप रहा था। मेरा दिल चाहा कि मैं अभी यहाँ से उठकर कहीं दूर चली जाऊँ, मगर इसकी ज़रूरत नहीं हुई। तभी मेरे शौहर कमरे में दाखिल हुए। उन्हें देखकर मेरी आंखों में चमक आ गई। सच पूछें तो एक मेरा शौहर ही था जो इस पूरे ख़ानदान में मुझे अच्छा लगता था। मैंने उन्हें देखकर सलाम किया। वो मेरे पास बैठे और बोले, लगता है कि तुम बहुत परेशान हो। मैंने उन्हें ये बात नहीं बताई कि मैं क्यों परेशान हूँ, कि कहीं मेरा ही बुरा तासुर न पड़ जाए। मैंने कहा, आप मुझे घुमाने फिराने ले जाएं, मेरा इस घर में दम घुट रहा है। तब वो मेरी बात पर बोले, आज शाम ही तुम्हें लेकर जाऊँगा। मैं खुद भी सोच रहा था, हमारे एक दूर पार के अजीज़ हैं, इन्होंने हमारी दावत की है। मेरा शौहर खुशी खुशी बता रहा था। मैं आने वाले वक्त के बारे में सोच सोच कर खुश हो रही थी। खैर, शाम कैसी हुई पता नहीं चला। मैंने कपड़े पहने, तैयार हुई, और फिर शौहर भी तैयार हो गए। हम दोनों सूरज चांद की जोड़ी लग रहे थे। मेरा देवर भी हमें देखकर माशाल्लाह कहते न रह सका। उसने कहा कि अल्लाह आप दोनों को हमेशा हंसता मुस्कुराता और इसी तरह रखे। सास ने भी हज़ारों दुआएं दी। तो हम लोग घर से निकले थे, पर न जाना था जैसे वो कोई आम इंसान नहीं, उसके पास कोई जन्नाती ताकतें हों। उसकी आंखें लाल सी और अजीब सी बातें वो करता था। खैर, मैं तो खामोश थी।
अपने शौहर ने ही बात शुरू की तो मैंने उनका जवाब दिया, डरा न दे, देखो ज़िंदगी एक बार जीने के लिए होती है। मेरे शौहर ये बातें कर ही रहे थे कि सामने से एक बड़ा ट्रक आया। इस ट्रक को मैं भी देख नहीं पाई थी, शायद इसलिए कि हमारी गाड़ी एक मोड़ से गुजर रही थी। उस ट्रक ने हमें देखा नहीं और यूँ वो हमारी गाड़ी में आ लगा। हम तो उस ट्रक के सामने छोटी सी गाड़ी लिए हुए थे। उस गाड़ी को ट्रक ने मिनटों में कुचल दिया। मुझे तो होश ही नहीं रहा कि ट्रक के हमारी गाड़ी में लगने के बाद क्या हुआ। बस जो भी हुआ जब मेरी आँख खुली तो हम दोनों ही अस्पताल में थे। मुझे तो लगा जैसे मेरी ज़िंदगी दोबारा से मुझे मिल गई हो, क्योंकि मौत के से सन्नाटे के बाद मैंने कई घंटों बाद आंखें खोली थीं। मेरे जिस्म पर बहुत सारी मशीनें और पट्टियाँ बंधी हुई थीं। मैं उठ भी नहीं सकती थी। तभी मुझे डॉक्टर ने आकर बताया कि आपके शौहर का एक्सीडेंट हो गया है। मैंने अपने शौहर का पूछा तो बोले कि वो दूसरी वार्ड में हैं। तब तक मेरी सास भी आ गई, मेरा देवर भी अस्पताल में मौजूद था। सब लोग मेरे कमरे में आकर बैठ गए, मुझे तसल्ली देने लगे। मुझे कुछ गलत होने का एहसास हुआ। मैंने अपनी सास से अपने शौहर का पूछा तो बोली, बेटी वो बिल्कुल ठीक है, तुम उसकी फ़िक्र नहीं करो, तुम बस अपना सोचो कि अब तुमने क्या करना है। क्या मतलब मैंने क्या करना है? मेरी सास ने पूछा कि तुम आगे क्या करोगी, क्योंकि मेरा बेटा यानी तुम्हारा शौहर मासूर हो चुका है, ज़िंदगी भर वो तुम्हारा खर्चा नहीं उठा सकेगा। मैंने कहा, माँ जी आप ये कैसी बातें करती हैं, मैं अपने मासूर शौहर के साथ भी उसी मोहब्बत के साथ रहूँगी। मुझे अपने शौहर से मोहब्बत है, उसकी चीज़ों से नहीं। तब मेरी सास ने रोते हुए बताया कि तुम्हारा शौहर इस दुनिया से जा चुका है और तुम बेवा हो गई हो। ये बात तो मेरे कानों पर बिजली बनकर गिरी थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि मैं शादी के 10 रोज़ बाद ही बेवा हो गई हूँ। अभी तक तो मैंने वो खुशियाँ देखी ही नहीं थी जो मियाँ बीवी की ज़िंदगी का हिस्सा होती हैं, यानी अभी मुझे औलाद की खुशी देखना थी। पर उससे पहले ही मेरा शौहर चल बसा। मेरा दिल खून के आंसू रोने लगा। ये मेरी ज़िंदगी के सुनहरे दिन थे जो आए और पलक झपकते में गुजर गए। मैं नहीं चाहती थी कि मैं इस घर से जाऊं और ना ही अपने माँ बाप को इजाज़त देना चाहती थी कि वो मेरे घर आएँ और आकर मुझे ले जाएं। मैं अपनी सास के पास रहना चाहती थी, शौहर की यादों के साथ। मेरा रो रो कर बुरा हाल था। उस पर सितम तो ये हुआ कि पट्टियों में होने की वजह से मैं बेड से उतर भी नहीं सकती थी। यूँ मेरे शौहर को मेरे बगैर ही दफना दिया गया। इस बात पर डॉक्टर ने मेरी सास के साथ बहुत गुस्सा किया। कहा कि आपको अपनी बहू को ये खबर अभी नहीं सुनाना थी। अब मेरे लिए संभलना मुश्किल हो रहा था। तकरीबन 10-15 दिन के बाद मुझे अस्पताल से निकाला गया। मैं भागती हुई अपने घर आई, यानी अपने ससुराल आई। मैं अपने शौहर की कब्र पर गई और फूट फूट कर रोने लगी। मेरा दिल चाहा कि अभी उसे कब्र से निकाल लूँ और उससे बातें करूँ, या फिर खुद भी मर जाऊँ, मन्नू मट्टी तले जाकर सो जाऊँ। पर यह बचकाना बातें थीं। अब कुछ नहीं हो सकता था क्योंकि मेरा शौहर इस दुनिया में नहीं रहा था। तभी मुझे लगा मेरे पीछे कोई खड़ा है। मैंने नज़र उठाकर देखा तो वहाँ मेरा देवर खड़ा था। उसे देखकर मेरे पूरे जिस्म में सर्द सनसनी की लहर दौड़ गई थी। आप यहाँ? मैंने पूछा तो मेरा देवर अफसोसनाक लहजे में बोला, भाभी मैं आपका दुख समझी। मैंने उसे वहीं पर झिड़क दिया, तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम्हारी भाभी बेवा हो गई हो, तुम हंस रहे हो। अरे नहीं भाभी, मैं इस वजह से नहीं हंस रहा, मेरी क्या मजाल। और फिर वो सिर्फ आपका शौहर ही नहीं, मेरा भाई भी था। मैं तो इस बात पर खुश हो रहा हूँ कि जब आप मेरी करामत देखेंगी तो कितनी खुश होंगी। करामत? मैंने हैरत से पूछा। हाँ मेरे पास एक करामत है, मेरे देवर ने पुरस्कार लहजे में कहा था। क्या करामत है तुम्हारे पास? मैंने अदम दिलचस्पी से पूछा। भाभी आपको मैंने बताया था ना कि गांव के मुर्दों को गुस्ल देने के लिए हमेशा मुझे बुलाते हैं। वो मैंने सच ही कहा था, और क्यों बुलाते हैं ये मैंने आपको नहीं बताया था। याद है मैंने कहा था जब आपका कोई अजीज़ मर जाएगा तो मैं तब बताऊँगा। मुझे उसकी बात सुनकर और डर लगा। हाँ तुमने कहा था, अब बताओ लोग तुम्हारे पास क्यों आते हैं? इसलिए भाभी कि मैं जब मुर्दे को गुस्ल देता हूँ मैं थोड़ा सा पानी रख लेता हूँ, फिर वो पानी मुर्दे के लवाहिकीन को देता हूँ। वो जब पीते हैं उसके बाद उन्हें रात में वही मुर्दा ख्वाब में आकर बात करता है। जो चाहे उससे पूछे वो उसका जवाब देता है, बल्कि अपने सवाल लिखकर एक कागज़ पर रखें और फिर उसे अपने ही कमरे में लटका दें। तो मुर्दा आते ही रात को उनसे बातें करता है, उनके सवालों का जवाब देता है। अपने देवर की बात सुनकर मेरे तो चक्के छूट गए। ये कैसे मुमकिन है अहद? ऐसा नहीं हो सकता। जो इंसान मर गया वो वापस कैसे आ सकता है? बस भाभी इसी को तो गाँव वाले मेरे दीवाने नहीं हैं। आपने तो देखा ही होगा हमारे घर पर औरतों का एक झुरमट लगा रहता है। सब लोग मुझसे ही मुर्दे को गुस्ल दिलवाने आते हैं। मैं उसकी बात सुनकर हैरान हो गई थी। मैंने सोचा कि अगर इतना ही आसान है कि मुर्दे से मुलाकात हो जाए तो क्यों ना मैं भी अपने देवर पर भरोसा कर लूँ। उसने मुझे यकीन दहानी दिलवाई कि वो मेरे लिए ऐसा बंदोबस्त करेगा कि दिल से सारा गम मिट जाएगा। फिर मेरे देवर ने बताया कि उसने मेरे शौहर को गुस्ल दिया है। मैंने कहा तुम्हारे पास अब वो पानी तो नहीं होगा, क्योंकि उस वक्त तुम्हें मेरे बारे में नहीं पता था। बोला कि मुझे आपके बारे में मालूम था कि जब आप ठीक होकर घर आएंगी अपने शौहर से मिलना चाहेंगी, इसीलिए
میں نے بھائی کی غسل سے جو پانی بچا تھا وہ پاس رکھ لیا تھا، اب ہم اسی کو استعمال کریں گے۔ میں آپ کو دوں گا، طریقہ استعمال بھی بتاؤں گا، رات کو آپ اسے استعمال کیجیے گا۔ آپ کو اپنے استعمال بھی بتاؤں گا، رات کو آپ اسے استعمال کیجیے گا۔ آپ کو اپنے شوہر سے ملاقات کرنے کا موقع ملے گا۔ اپنے دیور کی بات سن کر میں ہکا بکا رہ گئی، پر اس نے جو بات بتائی تھی بڑے ہی اعتماد کے ساتھ بتائی تھی۔ میں نے سوچ لیا کہ میں ایسا ہی کروں گی اور ضرور اپنے شوہر سے ملاقات کروں گی، اسے کہوں گی وہ مجھے بھی اپنے پاس بلا لے۔ شام کو میں گھر آ گئی تھی، مجھے اپنے دیور کا شدت سے انتظار تھا، رات ہونے والی تھی، میں اپنے شوہر سے ملاقات کرنا چاہتی تھی۔ تبھی دیور کمرے سے اندر داخل ہوا، اس کے ہاتھ میں بہت سارے پھول تھے اور وہ خوش بھی لگ رہا تھا۔ مجھے اس کی اس خوشی پر حیرت بھی ہوتی، کیونکہ ہمارے گھر میں ایک فوتگی ہوئی تھی اور وہ بھی زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا۔ اس کا یوں ہنسنا مسکرانا مجھے پسند نہ تھا، پر مجبوری تھی، سو اس لیے اس سے بات بھی کرنا پڑتی تو میں ہنس کر بات کرتی۔ میں نے دیکھا اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی بوتل تھی جس میں کچھ پانی تھا۔ اس نے میرے سامنے ٹیبل پر رکھتے ہوئے کہا، یہ لیں بھابھی، اس پانی کو پی کر سو جائیے گا، اور ہاں، اگر آپ نے اپنے شوہر سے ملاقات کرنی ہے تو اپنے کمرے کا دروازہ کھلا رکھنا۔ روحیں اندر داخل ہوتی ہیں، اگر دروازے بند ملیں تو وہ دوسری طرف چلی جاتی ہیں۔ میں اس کی باتیں سن کر بہت حیران بھی ہو رہی تھی، اگرچہ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا، مگر پھر بھی میں نے سوچ لیا کہ میں یہ سب کر کے دیکھوں گی، ہو سکتا ہے مجھے خواب میں ہی میرے شوہر کا دیدار ہو جائے۔ میں ان سے یہ تو کہہ دوں کہ وہ مجھے معاف کر دیں کہ میں ان کو بچا نہ سکی۔ مجھے نہ جانے کیوں اپنا آپ ہی مجرم لگ رہا تھا۔ بہرحال دیور کی دیے ہوئی چیزیں اپنے کمرے میں لے جا کر رکھ دیں، بس مجھے رات ہونے کا انتظار تھا۔ میں چاہتی تھی اپنے شوہر سے جلد ملاقات کروں۔ رات کو میں نے جلدی کھانا کھایا اور اپنے کمرے میں پہنچ گئی۔ دیور کا دیا ہوا پانی میں نے ایک گھونٹ پیا، اور وہ پھول جو کہ اسی نے دیے تھے وہ سامنے میز پر رکھ دی، بھینی خوشبو آ رہی تھی۔ کمرے میں ہلکی موم بتی جل رہی تھی، جیسا کہ دیور نے کہا تھا۔ میں نے ویسا ہی کیا، کمرے کو ہلکا سا کھلا چھوڑ دیا اور سونے کے لیے لیٹ گئی۔ مجھے تو ایسی بے ہوشی کی نیند آئی کہ مجھے پتہ ہی نہ چلا رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا۔ میری آدھ کھلی آنکھوں نے دیکھا، آدھ کھلے کمرے سے ایک اندر داخل ہوا۔ اس نے سفید رنگ کے کپڑے پہن رکھے تھے، کپڑے ایسے تھے جیسے عربی لباس ہوتا ہے۔ اس لیے سوچ رہی تھی میرا شوہر مجھ سے کیا بات کرے گا۔ وہ میرے سامنے ہی بیٹھ گیا، بات کر رہا تھا، پر مجھے اس کی سمجھ نہیں آ رہی تھی کیونکہ وہ عربی میں بات کر رہا تھا۔ یہ بات دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ میرے شوہر کے چہرے سے نور پھوٹ رہا تھا، پر اس نے اپنے چہرے کو ڈھانپ رکھا تھا۔ میں اس کا چہرہ نہیں دیکھ سکی، لیکن ایک بات جو اس نے بہت ہی عجیب کی تھی وہ میرے لیے سوالیہ نشان چھوڑ گئی۔ اس نے میز پر ایک پرچی رکھی اور کہا، اسے پڑھ لینا۔ وہ مجھے پڑھنے کا اشارہ کر رہا تھا۔ میں کچھ بولنا چاہتی تھی پر میرے منہ سے ایک لفظ نہیں نکل رہا تھا۔ اٹھنا چاہتی تھی پر بے حس و حرکت پڑی تھی، بھلا میں کیا بول سکتی تھی؟ شاید خواب تھا اس لیے۔ پھر ایک عجیب سا جھونکا ہوا کا آیا، وہ سارا منظر ختم ہو گیا، مگر پھر دوبارہ وہی منظر آ گیا۔ میں نے دیکھا وہ شخص میرے سامنے بیٹھا تھا۔ کمرے میں چلنے والی ہوا سے شاید اسے بھی تکلیف ہوئی تھی، تبھی اس نے چھینک ماری۔ میرے شوہر کے چھینک مارتے ہی میز پر پڑی گلاب کی پتیاں جا کر نیچے گر پڑیں۔ اس بات پر مجھے ذرا ہنسی بھی آئی تھی، مگر خواب میں تھی، اٹھ نہیں سکی۔ پھر میرا شوہر جلدی سے وہاں سے اٹھا، پر اٹھتے ہوئے اس کے عربی لباس سے میز پر رکھا پانی کا جگ گر پڑا، جسے باہر کی جانب بھاگا۔ مجھے یہ دیکھ کر سخت حیرت بھی ہوئی تھی کہ یہ کیسا خواب ہے۔ خیر صبح تک میں اسی طرح خوابوں میں رہی۔ صبح میری آنکھ کھلی تو فجر کی اذان ہو رہی تھی۔ مجھے اپنے شوہر کی ساری باتیں یاد آنے لگیں۔ پھر یاد آیا کہ وہ میز پر میرے لیے، میں نے فوراً سے کمرے کی روشنی جلائی اور وہ خط جو کہ میز پر پڑا تھا اٹھا لیا۔ کمرے کی حالت دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ اگر یہ خواب تھا تو جو کچھ میں نے دیکھا کیا وہ ایک دھوکہ تھا، آنکھوں کا دھوکہ؟ پر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سچ مچ پرچی میز پر ہی پڑی تھی، اور اس سے زیادہ حیرت کی بات تو یہ تھی کہ پانی کا جب واقعی نیچے گر پڑا تھا۔ مجھے تو لگا تھا کہ یہ سب خواب ہوگا، پر یہ تو حقیقت میں ہوا تھا۔ اگر میں نے اس پانی کے جگ کو ہلایا ہوتا تو میرے ہاتھ پر کوئی نہ کوئی نشان تو ہوتا۔ ایسا کچھ نہیں تھا۔ مجھے اچھی طرح یاد تھا کہ میرے شوہر نہیں، یہ پانی کا گلاس نیچے گرا تھا۔ اب میں سوچ میں پڑ گئی، پر جب میں نے پرچی کھول میں سب سمجھ گئی۔ اس میں لکھا تھا، میں سمجھ گئی کہ یہ مردے سے ملنے والا تو سارا ناٹک ہی ہے، پر میں اس ناٹک کو بے نقاب کر کے رہوں گی۔ اگلے دن میرے دیور نے مجھ سے پوچھا دوپہر کے وقت کہ کیا آپ کی اپنے شوہر سے ملاقات ہوئی تھی؟ میں نے خوشی خوشی بتایا کہ ہاں ہوئی تھی۔ کہا کہ آپ کے شوہر نے آپ سے کیا بات کی؟ میں نے کہا ایک ایسی بات کی ہے جس پر مجھے یقین نہیں آ رہا، لیکن میں ان سے 2-3 بار دوبارہ یہی بات کروں گی۔ اگر تو انہوں نے ہاں میں جواب دیا تو میں وہ بات میں اپنی زندگی میں شامل کر لوں گی۔ میرا دیور متجسس ہو گیا، یوں ظاہر کرنے لگا جیسے اسے کچھ پتہ ہی نہیں۔ بولا کیا بات ہے؟ آپ کے شوہر نے آپ سے ایسا کیا کہا؟ مجھے بھی تو بتائیں۔ میں نے کہا نہیں، وہ خفیہ بات ہے، میں اس پر عمل کروں گی، کسی کو نہیں بتاؤں گی۔ اس کی تو مارے خوشی کی آنکھیں چمک اٹھیں، پر مجھ پر ظاہر نہ کر رہا تھا۔ میں بھی اس کی استاد تھی۔ میں نے کہا میں آج رات پھر وہی عمل کروں گی، دیکھوں گی کہ کیا ہوتا ہے۔ بولا کہ ہاں ضرور کیجیے گا، اپنے شوہر سے پوچھ لیں، آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگا۔
اب میں نے دیکھ لیا تھا کہ وہ چیزیں جو اس نے مجھے استعمال کرنے کے لیے دی تھیں انہیں ہی استعمال کر کے ہی مجھے بے ہوشی والی نیند آتی تھی۔ میں نے ان کو پہلی فرصت میں اپنے کمرے سے نکال پھینکا، باغ سے جا کر نئے پھول چن لائی اور وہ میز پر سجا دیے، پانی پیا، تازہ شفاف، اور سونے کے لیے لیٹ گئی۔ نیند مجھے نہیں آ رہی تھی۔ رات کا وقت تھا، وہی پہر، وہی وقت۔ جب میرے کمرے کا دروازہ کھلا میں نے دیکھا میرا تیور خراما خراما چلتا ہوا میرے بیڈ کے قریب آ کر بیٹھ گیا۔ وہ مجھ سے باتیں کرنے لگا، پر آج میں بے وقوف نہیں تھی۔ وہ بڑا بنا بنا کر باتیں کرتا۔ اس نے چہرے پر سفید رنگ کا کپڑا ڈال رکھا تھا۔ میں فوراً ہی نیند سے جاگ اٹھی۔ مجھے جاگتا دیکھ کر اس کے ہوش اڑ گئے۔ بھابھی ایک دم اس کے منہ سے نکلا۔ اس کا جھوٹ تو اسی لفظ سے سامنے آ گیا تھا۔ میں نے کہا، بے شرم بے غیرت انسان، تم کو ذرا حیا نہیں آئی میرے ساتھ جھوٹ بولتے ہوئے، وہ بھی اپنے مرحوم بھائی کے بارے میں۔ وہ میرے آگے ہاتھ جوڑنے لگا، بولا، بھابھی مجھے معاف کر دو، میرا پیشہ ایسا ہے، کوئی لڑکی مجھ سے شادی کرنے کو تیار نہیں۔ جب میں نے دیکھا آپ میرے بھائی سے محبت کرتی ہیں، اس کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں، تبھی میں نے یہ ناٹک کیا۔ خدا کی قسم میری نیت بری نہیں تھی، میں نے تو اسی وجہ سے اپنا چہرہ بھی ڈھانپ رکھا تھا کہ آپ سوئی ہوگی، میں آپ پر نظر بھی نہیں ڈالنا چاہتا تھا، بس میں آپ سے بات کر کے آپ کو اپنے جال میں پھنسانا چاہتا تھا۔ حالانکہ مجھے یہ بھی تھا کہ میں آپ سے شادی کروں گا، پر میں نے نظر اٹھا کر آپ کی طرف نہیں دیکھا۔ واقعی ایسا ہی تھا۔ پچھلے 2 دن سے جب بھی وہ میرے کمرے میں آ رہا تھا، اس نے خود کو ایسے ہی ڈھانپا ہوتا تھا کہ میں نے اور کسی چیز کو نہیں دیکھا، اس سے شادی کرنے کی حامی بھر لی۔ اس کو بھی یہ نہیں معلوم کہ میں نے اس کی کس بات پر خوش ہو کر اس سے شادی کی ہے، بس اسے معلوم ہے کہ اس میں کوئی خوبی ہے، سو وہ ہمیشہ میری خدمت کرتا ہے، کہتا ہے کہ میں تمہیں ہمیشہ خوش رکھوں گا۔ عدت پوری ہونے کے بعد میں اس کی بیوی بن گئی، اور میرا تیور یعنی اب میرا شوہر خود کو دنیا کا خوش قسمت ترین انسان سمجھنے لگا ہے۔